बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 789 टीवी चैनल के साथ अफजल हाशमी हाजिर है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, सामईन, इस वीडियो में हम तालीमी असनाद और डिग्रियों को फ़ॉरेन ऑफिस से अटेस्ट करवाने का तरीक़ाकार और मालूमात आपके गोश गुजार करेंगे। मुअज़्ज़िज़ व्यूअर्स, बैरून मुल्क वीज़ा के असूल और इसकी प्रोसेसिंग के लिए या बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को अक्सर औक़ात ज़रूरत के पेश नज़र अपने कागजात या डॉक्यूमेंट्स को फ़ॉरेन ऑफिस से अटेस्ट करवाने की ज़रूरत पड़ती है। मज़ीद आपको बताते चलें कि फ़ॉरेन ऑफिस को मूफा यानी मिनिस्ट्री ऑफ फ़ॉरेन अफेयर्स, जिसको हम उर्दू में वजारत अमूर ख़ारजा भी कहते हैं, ताहम इसको उर्फ़ आम में फ़ॉरेन ऑफिस ही कहा जाता है। मुअज़्ज़िज़ व्यूअर्स, फ़ॉरेन ऑफिस से अपने किसी भी डॉक्यूमेंट को आप बज़ाते खुद बआसानी अटेस्ट करवा सकते हैं, या अगर आप मुल्क पाकिस्तान से बाहर हैं तो किसी भी आपकी गैर मौजूदगी में आपका कोई भी रिश्तेदार जो कि ब्लड रिलेशन जिसका हो, जिसमें माँ बाप भाई बहन या शोहर बीवी, भी आपके डॉक्यूमेंट्स बआसानी पाकिस्तान में फ़ॉरेन ऑफिस से अटेस्ट करवा सकते हैं और आपको बैरून मुल्क भिजवा सकते हैं। ताहम फ़ॉरेन ऑफिस से अटेस्ट शुदा डॉक्यूमेंट्स वसूल करते वक्त इनके पास असल डॉक्यूमेंट्स और असल शनाख्ती कार्ड उनका अपना होना ज़रूरी है। मुअज़्ज़िज़ व्यूअर्स, आइए हम आपको फ़ॉरेन ऑफिस से तालीमी सर्टिफिकेट्स, डिग्रियों, डिप्लोमों वगैरह को अटेस्ट करवाने का आसान तरीका बताते हैं। सबसे पहले मुख्तसरन आपको बताते चलें कि किसी भी सर्टिफिकेट, डिग्री या तालीमी डॉक्यूमेंट्स को फ़ॉरेन ऑफिस से अटेस्ट करवाने से पहले इन सर्टिफिकेट्स, डिग्रियों और डिप्लोमो वगैरह का मुतअल्लिका मजाज अथॉरिटी यानी जिस स्कूल, कॉलेज, इदारा, बोर्ड या यूनिवर्सिटी ने आपको ये डिग्रियां वगैरह जारी की, इनसे तस्दीक कराना ज़रूरी होता है। इनकी तस्दीक के बगैर फ़ॉरेन ऑफिस आपके किसी डॉक्यूमेंट्स को भी अटेस्ट नहीं करेगा। दरअसल फ़ॉरेन ऑफिस की जो अटेस्टेशन है, ये री अटेस्टिंग होती है। एक अटेस्टेड होती है, फिर उसकी री अटेस्टिंग, यानी वो सिर्फ इसको री अटेस्ट करते हैं। अब हम आपको हर डॉक्यूमेंट को फ़ॉरेन ऑफिस से अटेस्ट करवाने की तफसील बताते हैं। नंबर 1, अगर आपने मैट्रिक या इंटरमीडिएट की असनाद फ़ॉरेन ऑफिस से अटेस्ट करवानी है तो पहले आपको अपने मुतल्लिका तालीमी बोर्ड से इनकी तस्दीक करवानी होगी। इसके बाद इन असनाद को IBCC के ऑफिस से अटेस्टेशन करवानी होगी। फिर तीसरे नंबर पर जाके फ़ॉरेन ऑफिस आपकी सर्टिफिकेट्स अटेस्ट करेगा। यहाँ आपको IBCC के बारे में बताते चले कि IBCC से मुराद इंटर बोर्ड कमेटी ऑफ चेयरमैन है। इसका एक ऑफिस इस्लामाबाद में और बाकी 4 रीजनल ऑफिस हैं इनके, लाहौर, कराची, पेशावर और क्वेटा। आप अपने करीबी रीजनल ऑफिस IBC से अपने सर्टिफिकेट्स वगैरह बआसानी अटेस्ट करवा सकते हैं। नंबर 2, अगर आपने BA, BSc, MA, MSc, PhD वगैरह वगैरह यानी कोई भी बैचलर डिग्री या इसके बाद हासिल करदा किसी भी डिग्री की अटेस्टेशन फ़ॉरेन ऑफिस से करवानी हो तो पहले इन डिग्रियों को HEC ऑफिस से तस्दीक करवाना है, यानी वेरीफाई करवाना होगी। HEC से इन तमाम डिग्रियों को आपने जो भी डिग्री आप फ़ॉरेन ऑफिस से अटेस्ट करवानी है उनको उससे पहले HEC से आपको वेरीफाई करवानी होगी। HEC से मुराद क्या है? हायर एजुकेशन कमीशन। इसका एक दफ्तर इस्लामाबाद में है और बाकी 4 दफातर इनके लाहौर, क्वेटा, कराची और पेशावर में काम कर रहे हैं। लिहाजा आप अपने करीबी HEC ऑफिस से अपनी डिग्रियों को बआसानी तस्दीक करवा सकते हैं। आज़ाद कश्मीर के रहने वालों के लिए भी बता दें कि उनको इस्लामाबाद के HEC ऑफिस और IBCC ऑफिस करीब पड़ेंगे। लिहाजा इन लोगों ने अगर किसी को फ़ॉरेन ऑफिस से या HEC से
या IBC से अटेस्ट कराने की ज़रूरत पड़े तो इस्लामाबाद उनके करीब तरीन है, लिहाजा उनको इस्लामाबाद आकर अपनी डिग्रियां वेरीफाई या तस्दीक करवा लेनी चाहिए और अटेस्ट करवा लेनी चाहिए। HEC से वेरीफाई या तस्दीक करवाने के बाद आप फॉरेन ऑफिस से मतलूबा डिग्रियां अटेस्ट करवा सकते हैं। नंबर 3, अगर आपने कोई भी सनद डिग्री किसी भी दीनी मदरसा वगैरह से हासिल की है तो पहले इनकी तस्दीक वफाकुल मदारिस से करवानी होगी। वफाकुल मदारिस ये दीनी मदरसों का हेड है। इसके बाद फॉरेन ऑफिस से इनकी अटेस्टेशन करवा सकते हैं। नंबर 4, अगर आपने किसी भी किस्म के 1 साला या 2 साला डिप्लोमे की फॉरेन ऑफिस से अटेस्टेशन करवानी हो तो पहले अपने मुतलका टेवटा TEVTA टेवटा या NTB या NAVTTC या टेक्निकल एजुकेशन बोर्ड से तस्दीक करवाना जरूरी होगा। इसके बाद आप अपने इन डिप्लोमा वगैरह को फॉरेन ऑफिस से अटेस्ट करवा सकेंगे। और अगर आप 3 साल डिप्लोमा 3 साल पहले 1 साल या 2 साल का था, अब आपको बता रहे हैं कि अगर आपका डिप्लोमा 3 साल का है या इससे ज्यादा की मुद्दत का है तो ऐसे डिप्लोमो को फॉरेन ऑफिस से अटेस्ट करवाने हो तो इसकी तस्दीक अपने पहले इदारा और उसके बाद IBCC के ऑफिस से भी अटेस्ट करवाना होगी। यानी पहले जो भी इदारे ने आपको ये डिग्रियां इशू की हैं उनसे करवाएंगे और फिर उसके बाद IBCC भी करवाएंगे, फिर उसके बाद जाकर आपको फॉरेन ऑफिस ऐसी डिग्रियां अटेस्ट करके देगा। नंबर 5, अगर मैट्रिक या इंटरमीडिएट लेवल पर कोई भी सर्टिफिकेट बराबरी से मुराद क्या है, इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट वगैरह आपने फॉरेन ऑफिस से अटेस्ट करवाना होगा तो पहले इसकी अटेस्टेशन भी IBC से करवानी होगी। इसके बाद इसको फॉरेन ऑफिस से आप अटेस्ट करवा सकेंगे। नंबर 6, अगर बैचलर डिग्री यानी BA MA वगैरह या इसके बाद की किसी भी डिग्री का कोई भी इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट फॉरेन ऑफिस से अटेस्ट करवाना हो तो पहले इसको भी HEC से वेरीफाई करवाना पड़ेगा या तस्दीक करवानी पड़ेगी या अटेस्टेशन करानी पड़ेगी और फिर उसके बाद जाके आपने फॉरेन ऑफिस से इसको अटेस्ट करवाएंगे और फॉरेन ऑफिस HEC की अटेस्टेशन के बगैर आपकी ये डिग्रियां वेरीफाई नहीं करेगा। मुअज़्ज़िज़ व्यूअर्स, वाज़ेह रहे कि आपके किसी भी डॉक्यूमेंट्स पर प्लास्टिक कवर चढ़ा हुआ नहीं होना चाहिए, वरना फॉरेन ऑफिस अटेस्ट करने से इनकार कर देंगे। बाज़ औक़ात ऐसे करते हैं कि डिग्रियों को कवर में डाल देते हैं और जो टिकट होता है उनका 5 रुपए या 25 रुपए का, उस टिकट को उस प्लास्टिक के कवर के ऊपर लगा देते हैं। ऐसा नहीं होगा, आपने मुकम्मल तौर पर कवर उतार लेना है। अगर लेमिनेशन हुई है तो वो भी उतारनी पड़ेगी आपको। लेमिनेशन तो वैसे IBCC वाले भी नहीं मानते, लेमिनेशन HEC वाले भी नहीं मानते और यहाँ पर फॉरेन ऑफिस वाले भी लेमिनेशन वगैरह या आपकी किसी भी डिग्री पर चढ़ा हुआ लेमिनेशन या कोई भी कवर नहीं मानेंगे, लिहाजा इससे इज्तनाब करें। मैट्रिक और इंटरमीडिएट लेवल असनाद पर अब आपको बताते हैं कि इनके ऊपर फीस कितनी होगी, फीस कितनी अदा करनी पड़ेगी आपको फॉरेन ऑफिस में। तो ये बात आपको वाज़ेह कर दें कि फॉरेन ऑफिस बताते खुद किसी किस्म की कोई अटेस्टेशन की फीस नहीं लेता। फॉरेन ऑफिस में किसी किस्म की कोई फीस नहीं ली जाती। ताहम मैट्रिक या इंटरमीडिएट की सनद पर 5-5 रुपए, यानी अगर मैट्रिक की सनद है तो उस पर भी 5 रुपए का टिकट और इंटर की सनद है तो उस पर भी 5 रुपए का टिकट जो कि डाकखाने से आपको मिलेगा। ये डाकखाना अक्सर औकात फॉरेन ऑफिस के अंदर होता है। अगर फॉरेन ऑफिस के अंदर ना हो तो फॉरेन ऑफिस के बाहर कोई आपको डाकखाना मिल जाएगा जहां से आप 5-5 रुपए के, ये इंटरमीडिएट और मैट्रिक की सनद की बात कर रहा हूँ, इंटरमीडिएट और सनद पर मैट्रिक की सनद पर 5-5 रुपए का सिर्फ टिकट लगेगा और ये टिकट अक्सर उसकी पुष्ट पर लगाया जाता है क्योंकि सामने से अटेस्टेशन वगैरह नहीं होती। अगर आपने बैचलर डिग्री या उससे ऊपर की, बैचलर डिग्री से मुराद यह है कि BA MA PhD, अगर इस किस्म की कोई डिग्री अटेस्टेशन करवानी है
تو اس کے لیے جو فیس مقرر کی گئی ہے، فیس نہیں بلکہ یہ ڈاکخانہ کی ٹکٹ جو مقرر کی ہے وہ 25 روپے ہوتی ہے. تو اس کے لیے آپ کو 25 روپے کی ٹکٹ فارن آفس کے اندر سے یا فارن کے باہر کو جو بھی بیٹھا ہو وہاں سے آپ ڈاکخانے سے وہاں سے 25 روپے کا ٹکٹ لے کر اس بیچلر ڈگری کے اوپر آپ کو اس کی پشت پر لگا دینی ہے. یہ ٹکٹ فارن آفس سے کہیں بھی مل سکتی ہے اور آپ کو ادھر ادھر سے بھی مل سکتی ہے، یہ دوسرے ڈاکخانوں سے بھی شاید اس سے اویلیبل ہوتی ہے. فارن آفس جا کر اب یہ پروسیس آپ کا تقریباً مکمل ہو گیا. اب آپ نے فارن آفس جا کر اندر داخل ہو جانا ہے، ایک فارم حاصل کرنا ہے. فارن آفس کے باہر یہ بیٹھے ہوتے ہیں، یہ کمپیوٹر والے یا وغیرہ وغیرہ فارم بیچ رہے ہوتے ہیں جو بھی ہے. تو وہاں سے آپ کو فارم مل جائے گا. ایک فارم کے اوپر بڑا سمپل سا فارم ہوتا ہے، اس کے اندر یہی ہوتا ہے کہ کتنے ڈاکومنٹس آپ ٹیسٹ کرانا چاہتے ہیں، کیا کیا ٹیسٹ کرانا چاہتے ہیں. وہ سمپل سے ہوتا ہے، نام بلدی ہے تو شناختی کارڈ وغیرہ نمبر لکھنا ہوتا ہے، موبائل نمبر لکھنا ہوتا ہے. تو یہ آپ نے وہاں سے فارم لے لینا ہے، اس کے مطابق اس کو پر کر دینا ہے. اور جتنی بھی آپ کی اسناد ہے یا ڈگری ہیں آپ نے ان کو آپ نے اوریجنل کروانی ہے تو اوریجنل اس کے ساتھ لگا دینی ہے. اگر آپ نے فوٹو اسٹیٹ کروانی ہے اور لیکن فوٹو اسٹیٹ بھی آپ کے ٹیسٹڈ ہونی چاہیے. یہ بات ایک دفعہ پھر میں آپ کو بتا دوں کہ چاہے وہ وہاں پر آپ فارن آفس میں ٹیسٹڈ فوٹو کاپی ٹیسٹ کروانا چاہیں یا آپ اوریجنل ڈاکومنٹ ٹیسٹ کروانا چاہیں، ان کے اوپر اس سے پہلے اٹیسٹیشن ہونا ضروری ہے، چاہے آئی پی سی سی کی ہے چاہے ایچ ای سی جو پہلے میں نے آپ کو بتایا ہے. تو اس کے بعد آپ نے تمام ڈگریوں کو اس کے ساتھ نتھی کر دینا فارم کے ساتھ، اور اندر فارن آفس میں داخل ہو کر وہاں پر ٹوکن ایشو ہوتے ہیں. ٹوکن ان کا ایک جگہ مخصوص ہوتی ہے جہاں سے ٹوکن ایشو ہوتے ہیں، وہاں سے آپ نے ٹوکن لے کر اکثر اوقات لائنیں لگی ہوتی ہیں، اس لائن میں لگ جانا ہے آپ نے. لیکن بعض اوقات رش نہیں ہوتا تو لائنیں نہیں بھی ہوتی، تو متعلقہ کھڑکی ہوتی ہے جہاں پر آپ کو وہ ٹوکن دکھا کر اپنے تمام ڈاکومنٹس جمع کرا دینے ہیں. ڈاکومنٹس جمع کرانے کے بعد معزز اہلکاران یا افسران فارن آفس آپ کو یا تو وہ رسید دیں گے یا کوئی ٹوکن نمبر دیں گے اور آپ کو انتظار کرنے کا کہہ دیں گے. آپ کو 2 یا 3 گھنٹے وہاں پر باہر اسی فارن آفس کے اندر جہاں بھی آپ نے انتظار کرنا ہوگا، 2 یا 3 گھنٹے کے بعد آپ کو کال ہوگی اور آپ نے وہاں سے معزز اہلکاران یا افسران سے اپنی ڈاکومنٹس اٹیسٹ شدہ وصول کر لینی ہے. بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ فارن آفس والے اسی روز اٹیسٹ کر کے نہیں دیتے، آپ کو ٹائم یا ڈیٹ بتا دیتے ہیں کہ فلاں ڈیٹ کو آپ نے اپنے ڈاکومنٹس وصول کر لینے ہیں. تو اس طرح یہ آپ کا تمام پروسیس مکمل ہو جائے گا. تقریباً اسی روز تقریباً یہ سارا مکمل ہو جاتا ہے. وہاں پر ایک اور بات آپ کو بتاتا جاؤں کہ ان کے ٹائمنگ کیا ہوتے ہیں. ٹائمنگ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کیونکہ بعض اوقات لوگ جاتے ہیں ٹائم کا پتہ نہیں ہوتا ہے، جب 3-4 بجے چلے جاتے ہیں چھٹی کر کے چلے جاتے ہیں تو وہاں پر آفس بند. ان کے ٹائمنگ 9 سے لے کر 3 بجے تک ہوتے ہیں. فارن آفس کے جو ٹائمنگ ہے 9 بجے سے لے کر صبح 9 بجے سے لے کر دوپہر 3 بجے تک ہوتے ہیں. اور اس میں یہ بھی بتاؤں کہ 1 گھنٹے کا ان کا ایک وقفہ بھی ہوتا ہے، اس میں وہ لنچ کرتے ہیں وغیرہ جو بھی ہے. تو 1 گھنٹے کا وقفہ ہوتا ہے، 1 گھنٹہ 1 بجے سے لے کر 2 بجے تک ان کا وقفہ ہوتا ہے. اسی طرح جمعہ شریف کے روز ان کے ٹائمنگ جو ہے 9 بجے سے 12 بجے تک ہوتے ہیں جو فارم وصول کرنے کے. ویسے تو ان کا آفس 5-7 بجے تک بھی چلتا رہتا ہے، لیکن فارم وصول کرنے کی جو ان کا ٹائمنگ ہے 9 سے 3، 1 بجے کا 1 گھنٹے کا وقفہ 1 سے 2 بجے. جمعہ شریف والے دن 9 بجے سے 12 بجے تک وہ فارم وغیرہ وصول کرتے ہیں اور پروسیس مکمل کرتے ہیں. تو یہ آپ کو ان کی ٹائمنگ کا بھی پتہ ہونا چاہیے. مزید آپ کے یہ بھی گوش گزار کر دیں کہ یہ طریقہ تو ہے کہ آپ نے اپنے ذاتی ڈاکومنٹس اپنے ذاتی طور پر آپ نے جا کر وصول کرانے ہیں یا ٹیسٹ کروانے ہیں. ان کو آج کل کووڈ-19 کے دوران جب یہ کووڈ-19 شروع ہوا تھا تو اس دوران فارن آفس نے ایک پالیسی مرتب کی تھی، بلکہ آج تک چل رہی ہے، وہ جاری کی تھی، اعلان کیا تھا کہ آپ اپنے ڈاکومنٹس بذریعہ کوریئر کوئی بھی کوریئر لے لیں، ٹی سی ایس لے لیں، ڈی ایچ ایل لے لیں یا ایم اینڈ پی لے لیں، یا کوئی ان کے ذریعے بھی آپ اپنے ڈاکومنٹس اٹیسٹ کروا سکتے ہیں. کیونکہ وہاں پر رش سے منع کیا گیا تھا تو بذریعہ کوریئر بھی آپ ان کے، اور ابھی تک یہ سلسلہ چل رہا ہے، نہ جانے یہ کب بند ہو تو یہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن ابھی تک یہ کوریئر کے تھرو بھی آپ اپنے ڈاکومنٹس بھیج کر فارن آفس سے اٹیسٹ کروا سکتے ہیں. اس سلسلے میں آپ کو مزید بتاتا ہوں
کہ مزید 3 ویڈیوز ہم نے فارن آفس کے اوپر جو اس کے مختلف قواعد و ضوابط ہیں یا اس کے ڈاکومنٹ کون سے ڈاکومنٹس ایسے کون سے ڈاکومنٹس ہیں جو فارن آفس اٹیسٹ کرتا ہے اور کون سے ڈاکومنٹس ایسے ہیں جو فارن آفس آپ لے کر جائیں گے تو وہ اٹیسٹ نہیں کریں گے. ان کی تمام ویڈیوز علیحدہ علیحدہ ہم نے بنائی ہے اور ہر ایک کی علیحدہ علیحدہ تفصیل ہم نے اپنی ویڈیوز میں دی ہے. آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب فرمائیں, اس کو اگر پسند آئے تو اس کو لائک بھی فرمائیں, اور انشاءاللہ یہ تمام ویڈیوز آپ تک فوراً پہنچ جائے گی. اور اگر یہ آپ کو سمجھتے ہیں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو کوئی کمنٹس بھی لکھ دیں آپ. تو اس کے سلسلے میں آپ کو مزید آپ کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے کاموں میں, اپنے امور میں کامیابی و کامرانی عطا فرمائے. اس کے ساتھ ہی اگلی ویڈیو تک اللہ نگہبان.